बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम नाइट एडिशन और मैं हूं आपकी मेजबान अनीका निसार। नाजरीन, हम लोग देखते हैं कि पंजाब के सूबे के हवाले से सब अच्छा है का राग अलापा जाता है, लेकिन अब एक ऑपरेशन ज़रबे आहन सामने आया है। हम लोग देखते हैं कि दरियाए सिंध के इलाके कच्चा जमाल में एक दरियाए जजीरे के ऊपर छोटू गैंग बड़ी मुज़ाहमत करते हुए नजर आ रहा है। ये वो गैंग है जिसने पंजाब के इलाकों में दहशत फैला रखी थी, लेकिन इस गैंग के सरबरा छोटू का ये कहना है कि हम दहशतगर्द तो नहीं। नाज़रीन, 19वें रोज पुलिस के ऑपरेशन के 19वें रोज आज आर्मी जो है तमाम चीजें संभालती है और हम लोगों को नजर आता है कि कुछ चीजें बेहतर हुई हैं। आर्मी के तकरीबन 1500 जवान, रेंजर्स के 300 और पुलिस के 1600 एहलकार इस ऑपरेशन ज़रबे आहन में हिस्सा ले रहे हैं। और इस ऑपरेशन के बाद पंजाब हुकूमत की सब अच्छा है कि राग की कलई खुलकर सामने आ गई है। क्या अब भी राना सनाउल्लाह साहब यही कहेंगे कि पंजाब में कोई नो गो एरिया नहीं, और अगर नो गो एरिया नहीं है तो ऐसा कैसे कि पंजाब के अंदर, पंजाब वो सूबा जिसको सबसे ज्यादा तरक्की याफ्ता पाकिस्तान में कहा जाता है, उस सूबे के अंदर ऐसी जगह पर जहां से बाकी सूबों के साथ कनेक्शन होता है, वहां ऐसा गैंग इतने अरसे से कारकर्दगी अपनी कार और आमद है और सारी चीजें हम लोगों को नजर आ रही हैं सामने। इनके खिलाफ तकरीबन 6 से 7 ऑपरेशंस पहले भी हो चुके, पुलिस ने किए, और तकरीबन 30 के करीब पुलिस एहलकारों की पहले जाने जा चुकी। इस ऑपरेशन में हम देख रहे हैं कि तकरीबन 6 के करीब पुलिस एहलकारों की जान गई। और अफसोसनाक सिचुएशन यह है कि पुलिस की कारकर्दगी के ऊपर भी एक सवालिया निशान खड़ा हो गया। क्या पुलिस ने प्रॉपर प्लानिंग करके इस ऑपरेशन को आगे बढ़ाने की कोशिश की, या प्लानिंग के बगैर ही जल्दी में, तेजी के अंदर ये ऑपरेशन आगे बढ़ाया? कहा यह जा रहा है कि पुलिस के आईजी मुश्ताक सुखेरा साहब के कहने के ऊपर और उनके इसरार के ऊपर इस ऑपरेशन को जल्द से जल्द करने की कोशिश की गई। ऑन द कॉन्ट्रेरी, पुलिस के बहुत सारे लोग, अफसरान, ये कह रहे थे कि इसके लिए कम से कम 25 दिन की प्लानिंग की जरूरत होगी। अब इस प्लानिंग को किए बगैर पुलिस ने एक ही जानिब से इस गैंग के ऊपर अटैक करने की कोशिश की, बजाय ये कि चारों तरफ से घेरा जाता। अब आर्मी सामने आई, पाक फौज सामने आई, और पाक फौज के बाद गनशिप हेलीकॉप्टरों से इनका मुंह बंद कराने की, छोटू गैंग की बड़ी कार्रवाई को बंद करने की कोशिश की जा रही है। कच्चे के इलाके में पक्का ऑपरेशन किया जा रहा है, और पक्का ऑपरेशन इस बार होगा। क्या इनका कला कमा हो जाएगा या नहीं, सवाल ये पैदा होता है। इसके अलावा दूसरे टॉपिक के बारे में भी बात करेंगे। पानामा हंगामा लगता है अभी बंद होने का नाम नहीं ले रहा। नाजरीन, अजीब बात यह है कि पानामा के हवाले से अभी और इंकशाफात आना भी बाकी हैं, और कुछ चीजें अजीबो गरीब सी ऐसी सामने आ रही हैं जिससे सवाल ये पैदा होता है कि क्या वाकई में ये जो इल्जामात आने वाले हैं, या जो अभी कुछ पेपर सामने नहीं आए, ये उससे भी बड़े इंकशाफ होंगे जो कि अभी इंकशाफात आ चुके। कहने को ये भी चीजें सामने आई हैं कि इसहाक डार साहब की मुलाकात नायब वजीर खजाना पानामा से हुई, और ये कहा गया कि बाकी पानामा लीक सामने ना लेकर जाए जाए, लेकिन इसहाक डार साहब ने और वजारत खजाना ने इसकी तरदीद कर दी। कहा पाकिस्तान से बाहर इसहाक डार साहब गए ही नहीं, तो किस तरीके से किसी शख्स से मुलाकात और किसी वजीर खजाना, नायब वजीर खजाना पानामा से मुलाकात हो सकती है? दूसरी जानिब ये भी कहा जा रहा है कि चौधरी निसार साहब जो अपनी अहलिया के साथ जर्मनी गए हैं, वो भी इसी सिलसिले की एक और कड़ी है। लेकिन कमीशन की बात की जाए तो कमीशन पर रजामंदी किसी की भी सामने नहीं आ रही। पीटीआई का मुतालबा यह है कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही के अंदर जो है बनाया जाए ये तमाम कमीशन। दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी ये कहती है कि रजा रब्बानी साहब की सरबराही हुई तभी सिर्फ इस कमीशन को मानेंगे, और जहां पीएमएलएन की बात आती है वहां सरमद जलाल उस्मानी साहब, जस्टिस रिटायर्ड, वो तैयार, मशरूत उन्होंने रजामंदी सामने आई उनकी। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या कमीशन इसी तरह के तनाज़ात में खत्म हो जाएगी ये बात, या कुछ चीजें सामने भी आएंगी? उसके अलावा जब ये पूछा गया मुख्तलिफ वज़रा से कि वज़ीर आज़म साहब पाकिस्तान कब वापस आएंगे, तो उनका भी ये कहना था, मुख्तलिफ धारा इसके हवाले से सामने आई, बड़ी कंफ्यूजन हैं, और अब पेंडोरा बॉक्स के अंदर से कोई पेंडोरा बॉक्स तो नहीं निकल आएगा, सवाल ये भी पैदा होता है। लेकिन सबसे पहले अपने पहले टॉपिक की तरफ जाएंगे, और उससे पहले मैं अपने मेहमानों का तारुफ हमें ज्वाइन करेंगे डॉक्टर शाहिद मसूद साहब, मारूफ
तज्जिया कार हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। फोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद होंगे जफर हिलाली साहब, हमें ज्वाइन करेंगे कराची स्टूडियो से। मारूफ तज्जिया कार हैं, इनके भी तारुफ की मोहताज नहीं है ये। इस्लामाबाद स्टूडियो से हमें साबिक आईजी पुलिस ज्वाइन करेंगे जुल्फिकार चीमा साहब। आप तमाम लोगों का बहुत शुक्रिया। और हमारे नुमाइंदा 92 न्यूज़ के आसिम सिद्दीक भी हमें ज्वाइन करेंगे, जो कि रिपोर्ट कर रहे हैं कच्चा जमाल के इलाके से, और ये दरियाई सिंध के अंदर जो छोटू गैंग के हवाले से ऑपरेशन चल रहा है, ये तमाम सिचुएशन हम लोगों को बताएंगे। लेकिन आपको एक और अहम चीज भी मैं बताती चलूं, छोटू गैंग के सरबरा जो है वो पहले एक एमपीए रोजान के अंदर उनका सिक्योरिटी गार्ड भी रह चुका है और 2007 तक पुलिस का ही इन्फॉर्मर रह चुका है। अच्छा, हम अपने नुमाइंदे की तरफ चलते हैं। आसिम सिद्दीक साहब, ये बताइएगा कि एक तो वहां सूरत हाल क्या है, और पुलिस का इन्फॉर्मर जो रहा, क्या उसको पुलिस के तमाम कच्चे चिट्ठे मालूम थे, इसीलिए वो ज्यादा बेहतर तरीके से मुजाहमत दिखा सका? देखें, जो कच्चे छट्टों के हवाले से हम बात करते हैं तो यही तवक्को की जाती है कि जो पंजाब हुकूमत ने जो ये पुलिस के ज़रिए ऑपरेशन किया तो सिर्फ और सिर्फ इस बात को दबाने के लिए किया, आर्मी को नहीं ये टेक ओवर करने दिया ये ऑपरेशन। अब मजबूरन पंजाब हुकूमत को ये फैसला करना पड़ा कि आर्मी को देना पड़ा, क्योंकि अगर छोटू पकड़ा जाता तो कईयों का कच्चा चट्टा खुल जाना था जो इसमें इन्वॉल्व हैं, जो इसकी पुष्ट पनाही करते हैं। इसके हवाले से बहुत कुछ जो है अभी भी तवक्को की जा रही है। अगर गुलाम रसूल उर्फ छोटू जिंदा पकड़ा गया तो एक बहुत बड़े इंकशाफात जो हैं वो सामने आएंगे। अभी क्या सिचुएशन है? आर्मी ने जब से टेक ओवर किया और पुलिस ने, दोनों ऑपरेशंस में फर्क क्या था? देखें, जो पहला ऑपरेशन था इस तरह पुलिस ऑपरेशन करती रही है। 2010 में ऑपरेशन तोबा के नाम से एक ऑपरेशन हुआ। कच्चा कराची में इसका एक इलाका है, दरिया के अंदर ही बेड़ का वो इलाका है जिसमें छोटू का एक उसमें कब्जा था। उसको छुड़ाने के लिए पुलिस ने ऑपरेशन किया, हुआ कुछ भी नहीं। सिर्फ 2 पुलिस एहलकार शहीद हुए और वहाँ पर जाकर डील के तहत सरदारों के तहत एक डील की और वहाँ पर जाकर झंडा पाकिस्तान का लगा दिया गया और कह दिया गया नो गो एरिया ख़त्म। इस तरह के मुख्तलिफ ऑपरेशन होते रहे मगर नुकसान पुलिस नहीं उठाया इस दफ़ा। और ये भी कहा जाता है कि गर्मियों के दिनों में ऑपरेशन करना सिर्फ मकसद गंदम उठाना होती थी। जो पुलिस गंदम उठा लेती थी वो कहाँ जाती थी इसका कुछ मालूम नहीं होता, कहाँ गई आज तक, वो कहाँ किसके बैलेंस में गई और क्यों गई। आज जो ऑपरेशन किया था इस दफ़ा जो पुलिस ने, वो भी इंतहाई नामुकम्मल था, उसकी कोई हिकमत अमली नहीं थी। यकदम ही गर्मियों के दिनों में जब पानी बढ़ता है वहां पर ऑपरेशन लॉन्च कर दिया गया। जब पानी कम होना चाहिए उस वक्त करना चाहिए। अभी क्या सिचुएशन है? जल्दी से बता दीजिए, क्योंकि ब्रेक की तरफ जाना है। फिर देखिए, जो इस वक्त सिचुएशन है, जब आर्मी ने इसको टेक ओवर किया तो लोगों में खुशी जरूर फैल गई है। अब नजर आ रहा है कि ऑपरेशन होने की तरफ जा रहा है, क्योंकि जो आप इस तरह की हिकमत अमली अपनाई जा रही है, जो नजर आ रही है कि इस तरह की ऑपरेशन में हिकमत अमली अपनाई जाती तो पुलिस की जानिब से जो भारी नुकसान उठाना पड़ा, जानी नुकसान, वो ना उठाना पड़ता, ना ही पुलिस एहलकार यरगमाल बनते। क्योंकि ये ऑपरेशन अगर तरीके से किया जाता तो उसे 1 से 2 घंटे का ऑपरेशन था, मगर इसको जो है वो गलत तरीके से हम लोगों ने देखा। कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं कमी थी। आसिम सिद्दीक, बहुत शुक्रिया किया। अभी हमें जाना है ब्रेक की तरफ, और ब्रेक के बाद फिर अपनी डिस्कशन का बाकायदा आगाज करेंगे कि आखिर छोटू गैंग ने इतना बड़ा मसला क्यों कर पैदा कर रखा था पंजाब हुकूमत के लिए। आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले छोटू गैंग के हवाले से हमने आपको कुछ बताया। डॉक्टर साहब, डॉक्टर शाहिद मसूद साहब की तरफ चलेंगे। डॉक्टर साहब, ये बताइएगा, ये छोटू कोई आम शाम शख्स तो ना हुआ, जबकि वो एक एमपी है, आतिफ मजारी का सिक्योरिटी गार्ड रह चुका है, 2007 तक पुलिस का इन्फॉर्मर रह चुका है। तो यानी ये तो पुलिस के अंदर के तमाम चीजें जानता है, इसीलिए इतने बेहतर तरीके से जो है मुजाहमत सामने आ सकी इसकी। इस तरह के लोगों के हवाले से राना सनाउल्लाह साहब फिर कहते हैं नोगो एरियाज नहीं थे। ऐसा कैसे हो सकता है कि नोगो एरियाज नहीं थे और ये लोग पनप रहे थे उधर? देखिए अनिका, ये पूरा जो सिस्टम है ना, पूरा निजाम, वो इस वक्त ऐसा लगता है कि उसको कीमत में चाट ली है। और किस कदर अफसोस की बात है कि यहाँ पे पुलिस ऑफिसर्स की, जवानों की शहादत हुई, और मुझे तो ये भी डर है कि उसको एनकाउंटर में न मार दें। अब वो छोटू को या तो जिंदा पकड़ें और उसको सामने लाएं और उससे पूछें कि भाई कितने अरसे से वो कब से काम कर रहा है, किन किन को पैसा देता था। ये तो कुछ सालों की कहानी लग रही है कि पता नहीं पहले भी ऑपरेशन होते रहे और नाकाम होते रहे और क्या होता रहा सिलसिला। मैं एक बात यहाँ पे सिर्फ कहूँ अनिका, और फिर मैं बात छोटू के ऊपर और बाकी हवाले से बताऊंगा। अभी थोड़ी देर पहले
میری کچھ سفارتی حلقوں سے بات ہوئی. ظفر ہلالی صاحب بھی موجود ہیں اور چیمہ صاحب بھی اس پہ روشنی ڈالیں گے. سفارتی حلقے جو ہیں وہ بڑی عجیب بات اس وقت کر رہے ہیں اسلام آباد میں بھی اور ملک سے باہر بھی, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم پاکستان غالباً نان فنکشنل ہیں اس وقت. وہ بطور وزیر اعظم آفیشیل کوئی حکم نہیں دے سکتے, وہ کوئی فنکشن نہیں اٹینڈ کر سکتے, اور یہ ارینجمنٹ جو ہے ان کا پاکستان جانے سے پہلے طے کیا گیا ہے کہ جتنے عرصے وہ ملک سے باہر رہیں گے وہ بطور وزیر اعظم یعنی وہاں سے کوئی آرڈر جاری نہیں کر سکتے. ان کی جگہ یہاں پہ ملک میں کوئی کیوس نہ ہو, کوئی پریشانی نہ ہو, ایک خاموشی سے اسحاق ڈار صاحب, مریم نواز صاحبہ, باقی کیبنٹ کے لوگ کام کریں گے. لیکن نان فنکشنل اسٹیٹس ہے اس وقت پرائم منسٹر آف پاکستان کا, جتنے عرصے بھی وہ ملک سے باہر رہیں گے. یہ سفارتی حلقوں نے سوال اٹھایا ہے اور میرے لیے بڑی پریشانی کی بات ہے, اور میں چاہوں گا کہ ملک کے اندر جو بھی وزیر اعظم ہاؤس کے ترجمان ہیں, باقی لوگ ہیں, اس کی وضاحت کریں, کیونکہ چھٹی پہ جانا بیماری کے لیے اور نان فنکشنل ہونا کسی کا کہ وہ وہاں فنکشن بھی نہ اٹینڈ کر سکیں, سرکاری اور آرڈر بھی نہ جاری کر سکیں. ظاہر وزیر اعظم کے باہر جاتے ہیں تو ان کے پاس پورا سیکریٹریٹ ہوتا ہے, وزیر اعظم تو رہتے ہیں. کیا نان فنکشنل ہے, کیا چھٹی پہ یہ بات جاننا بڑی ضروری ہے. اور پھر اس کے بعد یہ چھوٹو کے معاملات اور پنجاب گورنمنٹ اور ملک کے اندر جو ایک پھیلتا ہوا کیوس ہے, میرا خیال سے ساری چیزیں یہ لنگر آن ہو کے آپس میں ان کے تانے بانے بن رہے ہیں. صحیح. اچھا ظفر ہلالی صاحب آپ کی طرف جائیں گے. ظفر ہلالی صاحب, جس طریقے سے ہم دیکھ رہے ہیں یہ تمام سلسلہ چلا رہا ہے, بڑے عرصے سے پہلے بھی 6-7 آپریشنز ہو چکے ہیں, کچھ نہیں ہو سکا. کیوں ایسا ہوا کہ اس گینگ کو پنپنے دیا گیا پنجاب میں, جس کو بڑا ترقی یافتہ صوبہ مانا جاتا ہے, جہاں سب اچھا کا راگ الاپا جاتا ہے؟ دیکھیے ڈاکٹر صاحب نے جو سوال کیا ہے اس کو بھی جواب دینا چاہیے میرے خیال میں, اور اگر آپ بعد میں دینا چاہتی ہیں ہم بعد میں دیں, مگر آپ نے جو سوال کیا اس کا جواب میں دیتا ہوں. دیکھیے حیرانگی کی بات یہ ہے انیکا کہ یہ چیمہ صاحب ہمیں بتائیں گے کہ 2200 پولیس والے 18 دن میں چھوٹو گینگ کو ختم نہیں کر سکے, اور نہ صرف انہوں نے ختم نہیں کیا, 7 تو وہ مارے گئے اور 24 جو ہیں وہ اغوا ہو گئے. بھائی ہاؤ ڈو یو گیٹ کڈنیپڈ؟ اگر آپ کے پاس بندوق ہے اور گولی ہے تو آپ کو اغوا کون کر سکتا ہے؟ مارو یا مرو, مانے کہ آپ گئے آپریشن کے لیے, آپ اغوا ہو گئے. یہ کیا بات ہو رہی ہے بھائی؟ ایک دوسری بات یہ ہے کہ میرے خیال میں اگر آپ مجھے پوچھیں اس کا وجہ کیا ہے تو it's very plain. نہ ان کی ٹریننگ, نہ ان کی ایکوپمنٹ, اور فرینکلی سیڈلی معاف کریے نہ ان کا ول ٹو فائٹ تھا. اب مجھے پتا چلا ہے تھرو اندر پولیس والے جو پولیس آفیسر فارمر جو میرے دوست ہیں, وہ تو کہتے ہیں کہ ڈی ایس پی سے آئی جی تک وہ تو ان کا کام یہی ہوتا ہے ٹو میک شیور کہ وہ ان دا لائن آف فائر نہیں ہے, اور ایس ایچ اوز کو بھیجتے ہیں اور جب کنسٹیبلز کو بھیجتے ہیں کہ لڑائی, خود وہ ریسٹ ہاؤس میں بیٹھ کے آرڈرز دیتے ہیں اور یہ کنسٹیبلز بیچارے جا کے لڑتے ہیں اور مرتے بھی ہیں. تو میں جاننا چاہتا ہوں کہ یہ ہمارا پولیس فورس یہ واقعی یہ ہے, چیمہ صاحب بتائیں کہ is this true کہ واقعی یہ ہمارا پولیس فورس ہے کہ یہ کوئی اور وجہ ہے؟ پھر آپ نے جو سوال اٹھایا ہے اس کا جواب بھی لے لیتے ہیں, اور جو ڈاکٹر صاحب نے سوال بگننگ میں اٹھایا تھا وہ ہم دوسرے ٹاپک کی طرف لے جائیں گے. ذوالفقار چیمہ صاحب, یہ پولیس میں ایسی کیا جلدی پڑی تھی کہ جب افسران نے 25 دن کی مہلت مانگی تو آئی جی صاحب کہتے ہیں اگر نہ کیا گیا تو میں خود جا کے وہاں لڑوں گا؟ ایسا کیا مسئلہ ہو گیا تھا؟ دیکھیں 2-3 چیزیں ہیں جس کے بارے میں آپ کے ناظرین سے کچھ چیزیں شیئر کروں گا. ایک تو یہ ہے کہ یہ 2 ضلعوں کی پولیس اس میں مینلی انوالو ہے, راجن پور اور رحیم یار خان, اور اسی کے درمیان ہے یہ جزیرہ. جو پولیس افسر آج کل راجن پور کو کمانڈ کر رہا ہے اور جو رحیم یار خان کو کمانڈ کر رہا ہے اور جو ڈی آئی جی بہاولپور لگا ہوا ہے, تینوں نے میرے ساتھ سرو کیا ہے. میں تینوں کو ذاتی طور پہ جانتا ہوں اور میں کہہ سکتا ہوں کہ تینوں آنیسٹ ہیں, پروفیشنل ہیں اور دلیر ہیں, اور ان پہ ٹرسٹ کیا جا سکتا ہے. مور اوور ایلیٹ پولیس ٹریننگ کالج جو لاہور میں ہے وہ بڑا زبردست کالج ہے, اور جو اس سے ٹریننگ لیتی ہے ایلیٹ فورس, ان کی ایفیشنسی اور افیکٹونیس از نو لیس دین آرمی, اس لیے کہ آرمی کے ایس ایس جی کے افسر ان کی ٹریننگ کراتے ہیں. اس کالج کے ہیڈ کرنل سعد who is a professional officer, کیونکہ میں نے ایلیٹ کو بھی کمانڈ کیا ہوا ہے, وہ بھی ادھر کئی ہفتوں سے موجود ہیں, اور ان کی ٹریننگ اور ان کی
गाइडेंस और उनकी रहनुमाई कर रहे हैं। असल बात यह है कि जो लोकल अफसर हैं जिनका मैंने नाम लिया है, सारी हिकमत अमली उनको बनानी चाहिए थी, उनको ऑपरेशनल ऑटोनॉमी दी जानी चाहिए थी। अगर जो आपने बात की या जो मीडिया में बातें आई कि जी कोई इल प्लान्ड है, हरिल्ड युवा वगैरह वगैरह, इसके बारे में ऑपरेशन के बाद इंक्वायरी की जा सकती है और उसके सुकम और डिफेक्ट्स आइडेंटिफाई किए जा सकते हैं, जो जिम्मेदार है उनके तयन किया जा सकता है। मगर देखें, पूरी दुनिया में महज़ब मुआशरों में एक कुछ नॉर्म्स होते हैं। इस वक्त हम हालत जंग में हैं, आपके पुलिस वाले जाने दे रहे हैं, खून दे रहे हैं, शहीद हो रहे हैं, उधर जंग चल रही हो, उधर हम स्टूडियोज में बैठ के उनके डिफेक्ट्स निकालना शुरू कर दें, ये कहीं भी नहीं है। हर फोर्स, बड़ी से बड़ी फोर्स, आर्मी के भी शहादतें भी हो जाती हैं, बाज़ औक़ात होस्टेज भी बने हैं, मगर ऑपरेशन कंप्लीट नहीं हुआ, ऑपरेशन तो जारी है। और ये कोई अचंभे की बात नहीं है, कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। हुकूमत ने पहले पुलिस से स्टार्ट करवाया, उन्होंने देखा कि क्रिमिनल्स की फायर पावर ज्यादा है तो वो रेंजर्स को बुला सकती है, अगर उससे भी ज्यादा हो, जिस तरह पता चला कि उनके पास एंटी एयरक्राफ्ट गन्स हैं, तो आर्मी को कॉल कर सकती है हुकूमत, जिस तरह उन्होंने कॉल कर लिया। कोई ऐसी अचंभे की बात नहीं है, बेशुमार दफा इस तरह हुआ है। मैं ये गुजारिश करूंगा कि इसको, ये सेंसिटिव मसाइल हैं, इसको प्रोफेशनली एनालाइज किया जाए। वन, इंतहाई ऑपरेशन से पहले चीमा साहब इंतहाई माजरत, कोई प्लानिंग तो होगी ना, कोई असेसमेंट तो होगी। मतलब पुलिस वाले, उनकी जानें चली गई, इंतहाई अच्छे ऑफिसर्स, मैं बिल्कुल मानता हूँ, लेकिन कोई प्लानिंग तो करनी चाहिए थी ना, ऑपरेशनल प्लानिंग तो होती है कि कितना क्या एंटी एयरक्राफ्ट इंक्वायरी होनी चाहिए इसकी। तो क्या पुलिस तो हट गई है, पुलिस तो हट गई है, फौज आ गई है, तो अब क्या हम के खात्मे के बाद आप क्या खात्मे के बाद पुलिस को कहा गया है कि आप हट जाएं, पुलिस को कह दिया है फौज ने कि आप पीछे हटे, हमारे अब ऑपरेशन एज फार एज द पुलिस इज कंसर्न्ड इज ओवर। ठीक है अलाली साहब, कोई फौज अपने आप नहीं आती, हुकूमत बुलाती है। हुकूमत ने बुलाया होगा चीमा साहब, लेकिन हुकूमत ने क्या अब क्यों बुलाया? कॉन्स्टिट्यूशनल लेक्चर्स दे रहे हैं हमें? मैं आपको पुलिस फोर्स के बारे में पूछा था, आप कॉन्स्टिट्यूशनल लेक्चर्स ना दे। मैं आपसे को एक ठीक है, हिलाली साहब मुझे ब्रेक की तरफ जाना है और चीमा साहब मैं आपसे भी जवाब दूंगी, प्रोफेशनली एनालाइज करेंगे डेफिनेटली। जाने चली गई पॉलिटिकल बैक, एंटी एयरक्राफ्ट गन्स है चीमा साहब, एंटी एयरक्राफ्ट गन्स का तो पता होना चाहिए था। डॉक्टर साहब मुझे जाना है ब्रेक की तरफ, और डेफिनेटली जब ये एंटी एयरक्राफ्ट गन्स और ये जमा हो रहा था तब हुकूमत किधर थी? हुकूमत ने ही फौज को बुलाया, लेकिन जब ये तमाम असलहा जमा हो रहा था तब किधर थी हुकूमत? बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। डॉक्टर शाहिद मसूद, आपकी तरफ ही जाएंगे। हम लोग थोड़ी देर पहले अभी बात कर रहे थे कि प्रोफेशनली एनालाइज करना चाहिए, जुल्फिकार चीमा साहब ने भी फरमाया है। बेशक वहां जो लोग कुर्बानियां दे रहे हैं उनको हम खिराज तहसीन पेश करते हैं, लेकिन फिर भी एक सवाल ये उठता है कि पंजाब के अंदर सीटीडी, काउंटर टेररिज्म की जो फोर्स बनाई गई, एलीट फोर्स, डॉल्फिन फोर्स, कितनी फोर्सेस बना दी गई हैं, फिर भी पुलिस की कारकर्दगी पे सवालिया निशान उठता है और किसी वजह से उठता है। आप क्या समझते हैं कि उनकी कारकर्दगी बिल्कुल दुरुस्त रही, फौज को बुलाने की जरूरत क्यों पड़ी फिर? देखिए चीमा साहब जो बात कर रहे हैं ना, मैं भी वही बात असल में कर रहा था जो चीमा साहब ने बात की, थोड़ा सा उसमें मेरे ख्याल से अल्फाज ऊपर नीचे हुए। चीमा साहब ये कह रहे हैं कि जो वहां पर ग्राउंड पे जो ऑफिसर्स मौजूद हैं उनको इख्तियार देना चाहिए था कि वो ऑपरेशन को डिजाइन करते और उसके बाद वो आगे जाते। उसको गालिबन वो उन ऑफिसर्स ने जो कि ग्राउंड पे थे उनको इख्तियार नहीं दिया गया, और पीछे गालिबन यानी आला सतह पे ये कहा गया कि आप वहां जाके करें, उनके पास वो रिसोर्सेज गालिबन नहीं थे, जितना मैं चीमा साहब की बात को समझाऊं। यानी ऊपर की सतह से कहा गया उन ऑफिसर्स को वो आगे चले गए। मेरा जो पॉइंट है वो ये है कि इतना बड़ा जब ऑपरेशन, जब यानी या तो देखे ना कुछ छोटे मोटे जेब कतरे, वहां एंटी एयरक्राफ्ट गन्स हैं, और ये जो चीमा साहब ने बिल्कुल कहा, डीमोरलाइज करने की बात तो हम सोच भी नहीं सकते कि अपनी फोर्सेस को, चाहे पुलिस के हो या पैरामिलिट्री हो या फौज के लोग हो, इन हालात में। लेकिन सवाल ही पैदा होता है कि अगर इतने से या तो अचानक कोई चीज सामने आ जाए ना, अचानक कोई यूएफओ आसमान से खलाई मखलूक उतर जाए तो आदमी कहे यार पता नहीं था हमें, ये कहीं से कूद गए, कोई ये जिन भूत थे। तो भाई वहां अगर सालों से मौजूद हैं और एंटी एयरक्राफ्ट गन्स, मशीन गन्स, उनके पास खुदा जाने क्या कुछ है, यानी इतना कुछ है कि पूरी की पूरी पंजाब पुलिस जो है, यानी देखें आप ये जो बात है ना कि अपनी मदद के लिए बुला लिया,
یہ بات امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ کتنی پولیس وہاں گئی اور سامنے کتنے لوگ تھے, یعنی کتنا بڑی, یہ کوئی فوج تھی کیا؟ یہ چھوٹو گروپ جو ہے یا کوئی فوج ہے کہ جو اتنی ساری پنجاب پولیس وہ ان سے لڑ نہیں سکی, کمانڈوز, باقی ایلیٹ پولیس والے سارے, اور پھر اس کے بعد تو ان کو, اور کیا ان کی پولیٹیکل پشپناہی نہیں ہے؟ کیا انہوں نے اوپر ان کو وہاں پالا نہیں کیا؟ کیا لوگ اغوا نہیں ہوتے رہے؟ یہ سوال ہے. دیکھیے ہم نے اپنی پولیس کو, بہت اچھی پولیس کو, چاہے وہ سندھ میں ہو چاہے پنجاب میں ہو, بدقسمتی کے ساتھ پولیٹیسائز کیا ہوا ہے. پولیٹیسائز وہ نیچے کے لیول پہ یا کسی لیول پہ میں اس میں نہیں, لیکن پولیٹیسائز ہے. ہر دور میں ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جو بھی حکمراں آتا ہے وہ کہتا ہے یار یہ میرا ایس پی, یہ تمہارا ڈی ایس پی, یہ میرا آئی جی ہے, وہ فلانا آئی جی ہے. یہ ترجیحات حکمرانوں کی ڈفرینٹ ہوتی ہیں. اس کی وجہ سے ڈیمورلائز ہوتی ہے پولیس. اس کی وجہ سے میرا خیال سے یہ جو شہداء ہیں سارے, یعنی یہ تو انہوں نے تو جانے دی اپنی, اور بڑے بہت اچھے آفیسرز ہیں, بے شمار اچھے آفیسرز ہیں. پرابلم یہ ہے کہ جب ادارے پولیٹیسائز ہو جاتے ہیں, جب میرا افسر, تیرا افسر, میرا ایس ایچ او, تیرا ایس ایچ او, اور ان کو سیاسی پشپناہی ہو, اور مجھے یقین ہے کہ یہ لوگ جو نام بھی آ رہے ہیں وہاں پہ منتخب اراکین کے نام آ رہے ہیں جو ان کو کرتے رہے, اور ہم نے سندھ میں دیکھا ہے یہ زید بلوچ اور یہ سارا جو یہاں پہ لیاری گینگ وار اور باقی شہر میں, تو یہ معاملہ کہ پنجاب میں نہیں ہے, پنجاب میں. اچھا وہ چیز تو سامنے آ گئی نا کہ وہ عاطف مزاری صاحب ایم پی ہیں, ان کے سیکیورٹی گارڈ رہ چکا ہے یہ چھوٹو, اور پولیس کا انفارمر رہ چکا ہے, وہ تو سامنے آ چکی ہے. ہلالی صاحب, آپ ڈاکٹر شاہد مسعود صاحب نے جو بات کی ہے اس سے اتفاق کرتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں سیاسی پشپناہی موجود ہے؟ دیکھیے شاہد مسعود صاحب نے بڑی ڈپلومیٹکلی بات کی ہے. میں اس وقت ڈپلومیٹ نہیں ہوں, میں ایک آرڈنری سٹیزن ہوں پاکستان کا, اور میں اپنے پولیس فورس کے بارے میں آبجیکٹیولی بات کرنا چاہتا ہوں. ایک بات تو میں ضرور کہہ دوں گا, اور جو میں بھی مانتا ہوں کہ ہماری پولیس فورس کا ریپیوٹیشن پاکستان میں اٹس مڈ, بہت خراب ہے. دوسری بات, سب کو پتا ہے کہ ریکروٹڈ, پروموٹڈ, پوسٹڈ اسی ایک ہی بیسس پہ ہوتے ہیں, لائلٹی, سکوفینسی, چمچا گیری. ان کے جو پولیٹیکل گاڈ فادرز ہیں نا یہ جی, وہ ایک پولیس والے اس وقت اس آپریشن میں ایک بندہ ہے, اور اس کا ایک ڈی آئی جی نے مجھے آج بتایا کہ وہ اوپنلی کہتے ہیں کہ میں پرائم منسٹر کا کتا ہوں. اب آپ مجھے بتائیں, اس قسم کی فورس, میں نہیں کہتا کہ اس کا قصور ہے, میں کہتا ہوں یہ ہمارے سیاستدانوں کا قصور ہے, مگر کچھ ہم لوگوں کو بھی ایز پیپل آف اے فورس, ہم لوگوں کو بھی اپنا پرائیڈ مینٹین کرنا چاہیے. ناؤ آپ سے میں پوچھنا چاہتا ہوں, کتنے لوگ جو مارے گئے ہیں, جو انجرڈ ہیں پولیس فورس میں, کتنے لوگ ہیں ان میں جو افسر ہیں؟ مجھے بتائیں نا, کتنے افسر مارے گئے, کتنے افسر زخمی ہوئے ہیں؟ کیا ڈی ایس پی بھی میں بھی تھوڑی سی ڈپلومیسی ختم کر دیتا ہوں. میرے خیال سے مشتاق ذخیرہ صاحب کو ذمہ داری قبول کر کے آئی جی پنجاب کو استعفیٰ دے دینا چاہیے, اور اپنے آپ کو انکوائری کمیشن کے سامنے پیش کرنا چاہیے موجودہ حالات میں. صحیح. چیمہ صاحب کی طرف چلتے ہیں. چیمہ صاحب, اگر آپ کے وقت پہ اس طرح کی کوئی بات ہوتی یا اس طرح کی چیزیں سامنے آتی تو کیا آپ وہ کرتے جو ڈاکٹر شاہد مسعود صاحب یا ہلالی صاحب نے کہا؟ ہاں, مجھے یہ مناسب نہیں لگ رہا. ہلالی صاحب از ٹو اوفینسو, اور پولیس کے کانسٹیبل سے لے کے آئی جی تک کے افسروں نے جانیں دی ہیں, اور اس ملک کی حفاظت کے لیے, لوگوں کی جانیں بچانے کے لیے ڈی اے جی شہید ہوئے, ایس ایس پی شہید ہوئے, اور بے شمار قربانیاں ہیں. آپ میری بات سنیں جی پوری. شاہد صاحب نے بالکل ٹھیک کہا, میں ان سے اتفاق کرتا ہوں کہ پولیٹیشنز کوشش کرتے ہیں کہ جی اپنا ایس پی, اپنا ڈی اے جی, اپنا. یہ قائد اعظم کے نزدیک اس طرح کے پاکستان کا کوئی تصور نہیں تھا جہاں وزیر کہے کہ جی میرا ایس پی لگے. میری ساری سروس اس طرح کے پولیٹیشن سے لڑائی جھگڑے میں گزری, نہ ہم نے ان کا انٹرفیئرنس ایکسیپٹ کیا اور ٹرانسفر قبول کر لی, مگر یہ غلط ہے, اور کرائم کا اور پولیٹکس کا نیکسس ہوتا ہے. لیکن میں پھر کہوں گا, انکوائری ہو پراپر ٹائم پر. یہ جو آرمی کا آپریشن ہے, کیا ہلالی صاحب اس پہ انالیسز اس وقت کر سکتے ہیں کہ آرمی کے شہید ہو رہے ہوں, یہ ہم بیٹھ کے انالیسز شروع کر دیں؟ قطعاً نہیں, نہ وہ اجازت دیں گے, نہ ہونا چاہیے. یہ آپریشن کمپلیٹ ہونے دیں, پھر انالیسز ہو. نہ میڈیا پہ چھوٹو ایک قاتل ہے, ایک ڈاکو ہے, کڈنیپر ہے, نہ اس کو گلیمرائز کیا جائے. اور ابھی بھی پولیس والے ڈٹے ہوئے ہیں, شہادتیں دے رہے ہیں اور لڑ رہے ہیں, چاہے آرمی کے ساتھ مل کے.
उनको बकअप करें, सपोर्ट करें, दुआ करें। मैं छोटी सी बात आपसे पूछ रहा हूँ, आप मुझे बताइए कि ये छोटू गैंग में कितने लोग हैं, आप ये मुझे बताइएगा जरा, कितने हजार लोग हैं इसमें? जो रिपोर्टेडली कोई 125 से 150 तक रिपोर्टेडली। अब मुझे बताएं 125 से 150 तक लोगों के लिए कितनी पुलिस फोर्स या कितना असलहा, यानी आप एक असेसमेंट दें, आप ज़ाहिर खुद आम उद्यों में रहे। जी चीमा साहब, आपसे डॉक्टर मसूद साहब सवाल मैं बता रहा हूं। देखें, आगाज में मेरी इतला के मुताबिक पुलिस ने कहा था कि एरियल बॉम्बिंग हो और गनशिप हेलीकॉप्टर्स मांगे गए थे जो उन्हें नहीं फराहम किए गए। तो बस यहाँ तो फिक्स हो गई ना, रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स हो गई। अगर उनको नहीं दिए गए तो रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स हो गई ना। इंक्वायरी में सारी नतीजे में शहादतें हो गई, चीमा साहब, लोग शहीद हो गए पुलिस वाले। चलिए ठीक है, ये अफसोसनाक बात तो हुई कि पुलिस वालों देखिए, हम लोगों को पता है, सेम टाइम मुझे ब्रेक की तरफ जाना है, मगर ये टाइम ये नहीं है, मुनासिब नहीं है ये। अभी ऑपरेशन, अभी जंग चल, हम हालत जंग में हैं। ठीक है चीमा साहब, हम हालत जंग में है, लेकिन इस जंग के अंदर जो जानी नुकसान हुआ, ये तो तमाम चीजें हम लोगों के सामने आ रही हैं। ट्रेनिंग के हवाले से जो सवाल उठाए जा रहे हैं, बाद में इसके हवाले से भी इंक्वायरी होनी चाहिए कि क्या अफसरान पीछे बैठे रहे और अपने जवानों को आगे भेजते रहे। ये तमाम सवालात अवाम के जहन में भी उठ रहे हैं और बाद में इसकी इंक्वायरी के हवाले से भी सवालात उठते रहेंगे। नाजरीन, अभी हम दूसरे टॉपिक की तरफ जाएंगे ब्रेक के बाद, लेकिन जुल्फकार चीमा साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। अभी जाएंगे ब्रेक की तरफ, उसके बाद बात करेंगे पनामा हंगामा के हवाले से। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक के बाद हमने बात करनी है पनामा हंगामा के हवाले से। और नाजरीन, हर जमात का अलग ही मंतक है, अलग ही किस्म का कमीशन चाहते हैं। डॉक्टर शाहिद मसूद साहब, ये तमाम जमातें अलग अलग कमीशन चाह रही हैं, अलग अलग सरबराह चाह रही हैं, इसका हल क्या है? और आपने बिगिनिंग में एक पॉइंट बोला था शो के बिल्कुल शुरू में कि वजीर आजम साहब नॉन फंक्शनल हो गए, ये खबरें आ रही हैं। तो ये खबरें जो आ रही हैं, इसकी तरदीद क्यों नहीं सामने आ रही अभी तक? अहम बात आपसे कर रहा हूं और वो ये है कि क्या वजीर आजम पाकिस्तान, एक आइन मौजूद है, आइन के तहत अगर सदर मुल्क में नहीं होता तो चेयरमैन सेनेट कायम मकाम सदर होता है, अगर वजीर आजम मुल्क में नहीं होता तो स्पीकर कौमी असेंबली कायम मकाम फराइज अंजाम देता है। मैं चाहता हूं कि हुकूमत पाकिस्तान वाजे करे कि ये कौन सा अरेंजमेंट किया गया है जिसमें इसहाकदार, कभी आपने सुना है कि ओबामा व्हाइट हाउस से जाए किसी दौरे पे, व्हाइट हाउस छोड़ के, और वहां पे जो सेक्रेटरी है वो जाके व्हाइट हाउस में बैठ जाए? ये कभी सुना? एक आइन एग्जिस्ट करता है। क्या वजीर आजम पाकिस्तान मियां नवाज शरीफ साहब लंदन में बैठकर एग्जीक्यूटिव पावर इस्तेमाल कर रहे हैं, या उनको जाने अवाम को बताया जाए, या उनके हाथ में वो इख्तियार इस वक्त नहीं है और इख्तियार दे दिया गया है इसहाकदार साहब को टिल फर्दर ऑर्डर? और एक वजीर कह रहा है कि वो हफ्ते में आ जाएंगे, दूसरा कह रहा है महीने में आ जाएंगे, तीसरा कह रहा है 2 दिन में आ जाएंगे। अवाम को बताया जाए कि क्या स्टेटस है इस वक्त प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का। कितनी दुनिया के मुल्कों के सदूर ने और वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान के वजीर आजम की बीमारी पे हमदर्दी का इजहार किया है। कितने OIC के कितने अरब ममालिक, मोदी जी, कितने, मोदी सरकार तो करती ना कम से कम, कितने लोगों ने पूछा है कि वजीर आजम पाकिस्तान बीमार है, फूलों के गुलदस्ते भेजे हो, कुछ किया हो? कहीं आपने सुना है? नहीं। क्या बात है जो छुपाई जा रही है? क्या मामला है जो छुपाया जा रहा है? ये चूंकि आप सफारती हल्कों में बातें डिस्कस होनी शुरू हो गई, मैंने कल भी ये बात की थी कि ये इस तरह अरेंजमेंट नहीं हो रहा, ये कुछ गड़बड़ है, ये कोई मामला ठीक नहीं है। इनको चाहिए कि खुल के बताएं ये कौन सा कॉन्स्टिट्यूशनल अरेंजमेंट है, ये कैसे मुमकिन कैसे है, और क्या वो तो कोर्ट खरीद रहे हैं वहां पे वजीर आजम, वो तो सैर कर रहे हैं वहां पे। मुझे हर 2 घंटे के बाद एक स्टेटमेंट चाहिए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से कि हमारे प्राइम मिनिस्टर का इस वक्त ये हालत है, इस वक्त उनके ये टेस्ट हुए, ये तबीयत खराब हुई, ये हुआ। लेकिन ये तो मामला अलग है। ये तो ऐसा लगता है कि जब तक ये लीक्स, पनामा लीक्स का मामला तय नहीं होगा, वजीर आजम साहब नॉन फंक्शनल रहेंगे और उनके हाथ में इख्तियार नहीं होगा। गालिबन जो सफारती हल की बात कर रहे हैं वो मैंने बता दिया, और जरूरी है कि हुकूमत पाकिस्तान वजाहत करे कि ये कौन सा कॉन्स्टिट्यूशनल अरेंजमेंट है। अच्छा, जफर हिलाली साहब की तरफ भी चलते हैं। डॉक्टर साहब, ये सवाल तो बड़ा अहम है हिलाली साहब, लेकिन इसका जवाब शायद ही कहीं मिले। जिस तरीके से बीमारी का कहकर बाहर गए और उसके बाद फिर कोर्ट खरीदने की भी आज तस्वीरें सामने आ रही हैं, हो क्या रहा है अंदर? देखिए, पहले बात तो ये है कि ये साहब
نان فنکشنل اب ہیں، مگر جب یہ ملک میں ہوتے ہیں تو یہ ڈس فنکشنل ہوتے ہیں. یہ تو ان کا تو وی آل نو دیٹ، ہم نے ان کو نزدیک سے دیکھا ہے. زیادہ تر جب ہوتے بھی ہیں تو ڈس فنکشنل، اب تو خیر نان فنکشنل ہوتے ہیں. ڈاکٹر صاحب نے ایک بڑا اچھا پوائنٹ ریز کیا، یہ تو انلیگل ہے. یو کی ناٹ ٹرانسفر پاور. پاور جو ہوتا ہے پرائم منسٹر کا کسی اور کو ٹرانسفر نہیں ہوتا ہے. ادھر تو ڈپٹی پرائم منسٹر بھی نہیں ہے. اور دیکھیے جب کیمرون چھٹی پہ جاتا ہے اور ایک ڈپٹی پرائم منسٹر ہوتا تھا، وہ کیبنٹ میٹنگز پہ پریسائڈ کرتا تھا، مگر پرائم منسٹر کا آفس جو ہے وہ جدھر بھی وہ جا رہے، مثلا وہ کیمرون پورچوگل جاتا تھا، وہ فنکشنل ہوتا تھا اس کے ساتھ جیسے پریزیڈنٹ کا آفس ہے. تو کہنے کی بات یہ ہے کہ یہ پتہ نہیں یہ ایک کس قسم کی لیڈرشپ ہے. ہمیں کانسٹیٹیوشن ڈزنٹ میٹر، کنونشن ڈزنٹ میٹر، ریگولیشن ڈزنٹ میٹر. مانے ان لوگ جو ہیں یہ ان کی بادشاہ ہے. چھپایا جا رہا ہے عوام سے، کوئی بہت بڑی بات عوام سے چھپائی جا رہی ہے اس وقت. You may be right، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. مجھے بھی ایسا اب شک ہو رہا ہے. اب یہ کیا ہو سکتا ہے؟ یا تو ان کا ہیلتھ ایبسولوٹلی ہے، یا یہ ڈر رہے ہیں کہ کچھ اور نکلے گا اور اس کے بعد کوئی چارہ نہیں رہ سکتا ہے بٹ ٹو گو فار پروسیکیوشن فار انلیگل. ہلالی صاحب مجھے کلوزنگ کی طرف جانا ہے. ڈاکٹر صاحب مجھے کوئکلی بتا دیجیے گا، وہ جو خبریں آ رہی ہیں اسحاق ڈار صاحب کی ملاقات ہونا نائب وزیر خزانہ پاناما سے، اور چودھری نثار صاحب بھی جو جرمنی گئے ہیں وہ اسی سلسلے میں گئے ہیں، کیا اس میں کوئی صداقت نظر آتی ہے؟ میرے پاس جو اطلاعات ہیں، اسحاق ڈار صاحب کو چاہیے وضاحت کریں. میرے پاس یہ اطلاعات ہیں کہ سیکٹری خزانہ کی ملاقات ہوئی تھی، جو وقار مسعود صاحب ہیں ان کی ملاقات ہوئی تھی. اور وہ ہلالی صاحب کو یقیناً علم ہوگا کہ باہر کے ملکوں میں کئی دفعہ وہ جو سیکٹری فائننس ہوتے ہیں ان کو کہہ دیتے ہیں وائس منسٹر یا ایسے کر لفظ استعمال کر دیتے ہیں. تو سیکٹری فائننس کی غالب ملاقات ہوئی تھی پاناما کے لوگوں سے، اور اس کو انہوں نے اس انٹرویو میں اور بات بالکل درست کی. میں اس بالکل وہ بات جو کر رہا ہے بندہ پاناما والا بالکل درست کر رہا ہے. وہ اسحاق ڈار اور سیکٹری فائننس کے درمیان وہ مکس کر گیا. ان کی ملاقات ہوئی ہے. بڑا اہم پوائنٹ ہے، اسی کے اوپر میں اپنے شو کا اختتام کرنا چاہوں گی. بہت شکریہ ڈاکٹر شاہد مصطفی، شکریہ ظفر ہلالی صاحب. لیکن اگر اسحاق ڈار صاحب نے اس بات کی تردید کری ہے کہ ان کی ملاقات ہوئی ہے، تو پھر یہ سیکرٹری کی ملاقات ہوئی یا نہیں ہوئی، اس کے حوالے سے بھی چیزیں سامنے آنی چاہیے. اب یہ پاناما ہنگامہ اور جوڈیشل کمیشن جو بنانے کی باتیں کر رہی ہیں، ہر جماعت کا اپنا منطق ہے. کوئی کہتا ہے کہ چیف جسٹس پاکستان کا بنایا جائے، کوئی کہتا ہے رضا ربانی صاحب کے انڈر بنایا جائے، کوئی ریٹائرڈ جج ڈھونڈتا ہے. آخر ہوگا کیا کوئی انکوائری ہوگی بھی یا نہیں ہوگی؟ سوال چھوڑے جا رہی ہوں. آپ نے فیڈ بیک دینا، باخبر آپ نے فیڈ بیک دینا. نائٹ ایڈیشن کا فیس بک پیج ہے، ٹویٹر پیج ہے، دونوں کے اوپر. اور آج کے شو سے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان اور پاکستانیوں کے لیے دعا گو رہیے گا، اور یہ بھی دعا کرتے رہیے گا کہ ہمارا جو باہر پیسہ ہے وہ بھی واپس آئے. اللہ حافظ. جاتے ہیں جب میرا افسر، تیرا افسر، میرا ایس ایچ او، تیرا ایس ایچ او، اور ان کو سیاسی پشت پناہی ہو. اور مجھے یقین ہے کہ یہ لوگ جو نام بھی آ رہے ہیں وہاں پہ منتخب اراکین کے نام آ رہے ہیں جو ان کو کرتے رہے. اور ہم نے سندھ میں دیکھا ہے یہ زید بلوچ اور یہ سارا جو یہاں پہ لیاری گینگ وار اور باقی شہر میں، تو یہ معاملہ کہ پنجاب میں نہیں ہے. پنجاب میں اچھا وہ چیز تو سامنے آ گئی نا کہ وہ عاطف مزاری صاحب ایم پی ہیں، ان کے سیکیورٹی گارڈ رہ چکا ہے یہ چھوٹو، اور پولیس کا انفارمر رہ چکا ہے، وہ تو سامنے آ چکی ہے. ہلالی صاحب، آپ ڈاکٹر شاہد مسعود صاحب نے جو بات کی ہے اس سے اتفاق کرتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں سیاسی پشت پناہی موجود ہے؟ دیکھیے، شاہد مسعود صاحب نے بڑی ڈپلومیٹکلی بات کی ہے. میں اس وقت ڈپلومیٹ نہیں ہوں، میں ایک آرڈنری سٹیزن ہوں پاکستان کا، اور میں اپنے پولیس فورس کے بارے میں آبجیکٹیولی بات کرنا چاہتا ہوں. ایک بات تو میں ضرور کہہ دوں گا، اور جو میں بھی مانتا ہوں کہ ہماری پولیس فورس کا ریپیوٹیشن پاکستان میں اٹس مڈ، بہت خراب ہے. دوسری بات، سب کو پتا ہے کہ ریکروٹڈ، پروموٹڈ، پوسٹڈ اسی ایک ہی بیسس پہ ہوتے ہیں، لائلٹی، سکوفینسی، چمچا گیری. ان کے جو پولیٹیکل گاڈ فادرز ہیں نا یہ جی، وہ ایک پولیس والے اس وقت اس آپریشن میں ایک بندہ ہے، اور اس کا ایک ڈی آئی جی نے مجھے آج بتایا کہ وہ اوپنلی کہتے ہیں کہ میں پرائم منسٹر کا کتا ہوں. اب آپ مجھے بتائیں، اس قسم کی فورس، میں نہیں کہتا کہ اس کا قصور ہے، میں کہتا ہوں یہ ہمارے سیاستدانوں کا قصور ہے. مگر کچھ ہم لوگوں کو بھی ایز پیپل آف اے فورس، ہم لوگوں کو بھی اپنا پرائیڈ مینٹین کرنا چاہیے. ناؤ
آپ سے میں پوچھنا چاہتا ہوں کتنے لوگ جو مارے گئے ہیں, جو انجرڈ ہیں پولیس فورس میں, کتنے لوگ ہیں ان میں جو افسر ہیں؟ مجھے بتائیں نا, کتنے افسر مارے گئے, کتنے افسر زخمی ہوئے ہیں؟ کیا ڈی ایس پی بھی میں بھی تھوڑی سی ڈپلومیسی ختم کر دیتا ہوں. میرے خیال سے مشتاق ذخیرہ صاحب کو ذمہ داری قبول کر کے آئی جی پنجاب کو استعفیٰ دے دینا چاہیے اور اپنے آپ کو انکوائری کمیشن کے سامنے پیش کرنا چاہیے موجودہ حالات میں. صحیح. چیمہ صاحب کی طرف چلتے ہیں. چیمہ صاحب, اگر آپ کے وقت پہ اس طرح کی کوئی بات ہوتی یا اس طرح کی چیزیں سامنے آتی تو کیا آپ وہ کرتے جو ڈاکٹر شاہد مسعود صاحب یا ہلالی صاحب نے کہا؟ ہاں, مجھے یہ مناسب نہیں لگ رہا. ہلالی صاحب از ٹو اوفینسو, اور پولیس کے کانسٹیبل سے لے کے آئی جی تک کے افسروں نے جانیں دی ہیں, اور اس ملک کی حفاظت کے لیے, لوگوں کی جانیں بچانے کے لیے ڈی اے جی شہید ہوئے, ایس ایس پی شہید ہوئے, اور بے شمار قربانیاں ہیں. آپ میری بات سنیں جی پوری. شاہد صاحب نے بالکل ٹھیک کہا, میں ان سے اتفاق کرتا ہوں کہ پولیٹیشنز کوشش کرتے ہیں کہ جی اپنا ایس پی, اپنا ڈی اے جی, اپنا. یہ قائد اعظم کے نزدیک اس طرح کے پاکستان کا کوئی تصور نہیں تھا جہاں وزیر کہے کہ جی میرا ایس پی لگے. میری ساری سروس اس طرح کے پولیٹیشن سے لڑائی جھگڑے میں گزری, نہ ہم نے ان کا انٹرفیئرنس ایکسیپٹ کیا اور ٹرانسفر قبول کر لی, مگر یہ غلط ہے اور کرائم کا اور پولیٹکس کا نیکسس ہوتا ہے. لیکن میں پھر کہوں گا انکوائری ہو پراپر ٹائم پر. یہ جو آرمی کا آپریشن ہے, کیا ہلالی صاحب اس پہ انالیسز اس وقت کر سکتے ہیں کہ آرمی کے شہید ہو رہے ہوں, یا ہم بیٹھ کے انالیسز شروع کر دیں؟ قطعاً نہیں, نہ وہ اجازت دیں گے, نہ ہونا چاہیے. یہ آپریشن کمپلیٹ ہونے دیں, پھر انالیسز ہو. نہ میڈیا پہ چھوٹو ایک قاتل ہے, ایک ڈاکو ہے, کڈنیپر ہے, نہ اس کو گلیمرائز کیا جائے. اور ابھی بھی پولیس والے ڈٹے ہوئے ہیں, شہادتیں دے رہے ہیں اور لڑ رہے ہیں, چاہے آرمی کے ساتھ مل کے. ان کو بیک اپ کریں, سپورٹ کریں, دعا کریں. میں چھوٹی سی بات آپ سے پوچھ رہا ہوں, آپ مجھے بتائیں کہ یہ چھوٹو گینگ میں کتنے لوگ ہیں, آپ یہ مجھے بتائیے گا ذرا, کتنے ہزار لوگ ہیں اس میں؟ جو رپورٹڈلی کوئی 125 سے 150 تک رپورٹڈلی. اب مجھے بتائیں 125 سے 150 تک لوگوں کے لیے کتنی پولیس فورس یا کتنا اسلحہ, یعنی آپ ایک اسیسمنٹ دیں, آپ ظاہر خود عام عہدوں میں رہیں. جی چیمہ صاحب, آپ سے ڈاکٹر شاہد مسعود صاحب سوال. میں بتا رہا ہوں, دیکھیں آغاز میں میری اطلاع کے مطابق پولیس نے کہا تھا کہ ایریل بامبنگ ہو, اور گن شپ ہیلی کاپٹرز مانگے گئے تھے جو انہیں نہیں فراہم کیے گئے. تو بس یہاں تو فکس ہو گئی نا, رسپانسبلٹی فکس ہو گئی. اگر ان کو نہیں دیے گئے تو رسپانسبلٹی فکس ہو گئی نا. انکوائری میں ساری چیزیں نتیجے میں شہادتیں ہو گئی, چیمہ صاحب لوگ شہید ہو گئے پولیس والے. چلیے ٹھیک ہے, یہ افسوسناک بات تو ہوئی کہ پولیس والوں کو سیم ٹائم مجھے بریک کی طرف جانا ہے, مگر یہ ٹائم یہ نہیں ہے, مناسب نہیں ہے. یہ ابھی آپریشن, ابھی جنگ چل رہی, ہم حالت جنگ میں ہیں. ٹھیک ہے چیمہ صاحب, ہم حالت جنگ میں ہیں, لیکن اس جنگ کے اندر جو جانی نقصان ہوا, یہ تو تمام چیزیں ہم لوگوں کے سامنے آ رہی ہیں. ٹریننگ کے حوالے سے جو سوال اٹھائے جا رہے ہیں, بعد میں اس کے حوالے سے بھی انکوائری ہونی چاہیے کہ کیا افسران پیچھے بیٹھے رہے اور اپنے جوانوں کو آگے بھیجتے رہے. یہ تمام سوالات عوام کے ذہن میں بھی اٹھ رہے ہیں. آفیشیل کوئی حکم نہیں دے سکتے, وہ کوئی فنکشن نہیں اٹینڈ کر سکتے, اور یہ ارینجمنٹ جو ہے ان کا پاکستان جانے سے پہلے طے کیا گیا ہے کہ جتنے عرصے وہ ملک سے باہر رہیں گے وہ بطور وزیر اعظم یعنی وہاں سے کوئی آرڈر جاری نہیں کر سکتے. ان کی جگہ یہاں پہ ملک میں کوئی کیوس نہ ہو, کوئی پریشانی نہ ہو, ایک خاموشی سے اسحاق ڈار صاحب, مریم نواز صاحبہ, باقی کیبنٹ کے لوگ کام کریں گے. لیکن نان فنکشنل اسٹیٹس ہے اس وقت پرائم منسٹر آف پاکستان کا, جتنے عرصے بھی وہ ملک سے باہر رہیں گے. یہ سفارتی حلقوں نے سوال اٹھایا ہے اور میرے لیے بڑی پریشانی کی بات ہے, اور میں چاہوں گا کہ ملک کے اندر جو بھی وزیر اعظم ہاؤس کے ترجمان ہیں, باقی لوگ ہیں, اس کی وضاحت کریں, کیونکہ چھٹی پہ جانا بیماری کے لیے اور نان فنکشنل ہونا کسی کا کہ وہ وہاں فنکشن بھی نہ اٹینڈ کر سکیں, سرکاری اور آرڈر بھی نہ جاری کر سکیں. ظاہر وزیر اعظم کے باہر جاتے ہیں تو ان کے پاس پورا سیکریٹریٹ ہوتا ہے, وزیر اعظم تو رہتے ہیں. کیا نان فنکشنل ہے یا چھٹی پہ, یہ بات جاننا بڑی ضروری ہے. اور پھر اس کے بعد یہ چھوٹو کے معاملات اور پنجاب گورنمنٹ اور ملک کے اندر جو ایک پھیلتا ہوا کیوس ہے, میرا خیال سے ساری چیزیں یہ لنگر آن ہو کے آپس میں ان کے تانے بانے بن رہے ہیں.
صحیح. اچھا ظفر ہلالی صاحب آپ کی طرف جائیں گے. ظفر ہلالی صاحب جس طریقے سے ہم دیکھ رہے ہیں یہ تمام سلسلہ چلا رہا ہے, بڑے عرصے سے پہلے بھی 6-7 آپریشنز ہو چکے ہیں, کچھ نہیں ہو سکا. کیوں ایسا ہوا کہ اس گینگ کو پنپنے دیا گیا پنجاب میں, جس کو بڑا ترقی یافتہ صوبہ مانا جاتا ہے, جہاں سب اچھا کا راگ الاپا جاتا ہے؟ دیکھیے ڈاکٹر صاحب نے جو سوال کیا ہے اس کو بھی جواب دینا چاہیے میرے خیال میں, اور اگر آپ بعد میں دینا چاہتی ہیں ہم بعد میں دیں, مگر آپ نے جو سوال کیا اس کا جواب میں دیتا ہوں. دیکھیے حیرانگی کی بات یہ ہے انیکا کہ یہ چیمہ صاحب ہمیں بتائیں گے کہ 2200 پولیس والے 18 دن میں چھوٹو گینگ کو ختم نہیں کر سکے, اور نہ صرف انہوں نے ختم نہیں کیا, 7 تو وہ مارے گئے اور 24 جو ہیں وہ اغوا ہو گئے. بھائی ہاؤ ڈو یو گیٹ کڈنیپڈ؟ اگر آپ کے پاس بندوق ہے اور گولی ہے تو آپ کو اغوا کون کر سکتا ہے؟ مارو یا مرو, مانے کہ آپ گئے آپریشن کے لیے, آپ اغوا ہو گئے. یہ کیا بات ہو رہی ہے بھائی؟ ایک دوسری بات یہ ہے کہ میرے خیال میں اگر آپ مجھے پوچھیں اس کا وجہ کیا ہے تو it's very plain. نہ ان کی ٹریننگ, نہ ان کی ایکوپمنٹ, اور فرینکلی سیڈلی معاف کریے نہ ان کا ول ٹو فائٹ تھا. اب مجھے پتا چلا ہے تھرو اندر پولیس والے, جو پولیس آفیسر فارمر جو میرے دوست ہیں, وہ تو کہتے ہیں کہ ڈی ایس پی سے آئی جی تک وہ تو ان کا کام یہی ہوتا ہے ٹو میک شیور کہ وہ ان دا لائن آف فائر نہیں ہے, اور ایس ایچ اوز کو بھیجتے ہیں اور جب کنسٹیبلز کو بھیجتے ہیں کہ لڑائی, خود وہ ریسٹ ہاؤس میں بیٹھ کے آرڈرز دیتے ہیں, اور یہ کنسٹیبلز بیچارے جا کے لڑتے ہیں اور مرتے بھی ہیں. تو میں جاننا چاہتا ہوں کہ یہ ہمارا پولیس فورس, یہ واقعی یہ ہے, چیمہ صاحب بتائیں کہ از دس ٹرو کہ واقعی یہ ہمارا پولیس فورس ہے کہ یہ کوئی اور وجہ ہے؟ پھر آپ نے جو سوال اٹھایا ہے اس کا جواب بھی لے لیتے ہیں, اور جو ڈاکٹر صاحب نے سوال بگننگ میں اٹھایا تھا وہ ہم دوسرے ٹاپک کی طرف لے جائیں گے. ذوالفقار چیمہ صاحب, یہ پولیس میں ایسی کیا جلدی پڑی تھی کہ جب افسران نے 25 دن کی مہلت مانگی تو آئی جی صاحب کہتے ہیں اگر نہ کیا گیا تو میں خود جا کے وہاں لڑوں گا؟ ایسا کیا مسئلہ ہو گیا تھا؟ دیکھیں 2-3 چیزیں ہیں جس کے بارے میں آپ کے ناظرین سے کچھ چیزیں شیئر کروں گا. ایک تو یہ ہے کہ یہ 2 ضلعوں کی پولیس اس میں مینلی انوالو ہے, راجن پور اور رحیم یار خان, اور اسی کے درمیان ہے یہ جزیرہ. جو پولیس افسر آج کل راجن پور کو کمانڈ کر رہا ہے اور جو رحیم یار خان کو کمانڈ کر رہا ہے اور جو ڈی آئی جی بہاولپور لگا ہوا ہے, تینوں نے میرے ساتھ سرو کیا ہے. میں تینوں کو ذاتی طور پہ جانتا ہوں اور میں کہہ سکتا ہوں کہ تینوں آنیسٹ ہیں, پروفیشنل ہیں اور دلیر ہیں, اور ان پہ ٹرسٹ کیا جا سکتا ہے. مور اوور ایلیٹ پولیس ٹریننگ کالج جو لاہور میں ہے وہ بڑا زبردست کالج ہے, اور جو اس سے ٹریننگ لیتی ہے ایلیٹ فورس, ان کی ایفیشنسی اور افیکٹونیس از نو لیس دین آرمی, اس لیے کہ آرمی کے ایس ایس جی کے افسر ان کی ٹریننگ کراتے ہیں. اس کالج کے ہیڈ کرنل سعد who is a professional officer, کیونکہ میں نے ایلیٹ کو بھی کمانڈ کیا ہوا ہے, وہ بھی ادھر کئی ہفتوں سے موجود ہیں اور ان کی ٹریننگ اور ان کی گائیڈنس اور ان کی رہنمائی کر رہے ہیں. اصل بات یہ ہے کہ جو لوکل افسر ہیں جن کا میں نے نام لیا ہے, ساری حکمت عملی ان کو بنانی چاہیے تھی, ان کو آپریشنل اٹانومی دی جانی چاہیے تھی. اگر جو آپ نے بات کی یا جو میڈیا میں باتیں آئیں کہ جی کوئی ال پلانڈ ہے, ہرلڈ ہوا وغیرہ وغیرہ, اس کے بارے میں آپریشن کے بعد انکوائری کی جا سکتی ہے اور اس کے سکم اور ڈیفیکٹس آئیڈینٹیفائی کیے جا سکتے ہیں, جو ذمہ دار ہیں ان کے تعین کیا جا سکتا ہے. مگر دیکھیں پوری دنیا میں مہذب معاشروں میں ایک کچھ نارمز ہوتے ہیں. اس وقت ہم حالت جنگ میں ہیں, آپ کے پولیس والے جانیں دے رہے ہیں, خون دے رہے ہیں, شہید ہو رہے ہیں. ٹاپک کی طرف جائیں گے اور اس سے پہلے میں اپنے مہمانوں کا تعارف ہمیں جوائن کریں گے ڈاکٹر شاہد مسعود صاحب, معروف تجزیہ کار ہیں, کسی تعارف کے محتاج نہیں, فون لائن پر ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. ظفر ہلالی صاحب ہمیں جوائن کریں گے کراچی اسٹوڈیو سے, معروف تجزیہ کار ہیں, ان کے بھی تعارف کی محتاج نہیں ہے. یہ اسلام آباد اسٹوڈیو سے ہمیں سابق آئی جی پولیس جوائن کریں گے ذوالفقار چیمہ صاحب. آپ تمام لوگوں کا بہت شکریہ. اور ہمارے نمائندہ 92 نیوز کے عاصم صدیق بھی ہمیں جوائن کریں گے, جو کہ رپورٹ کر رہے ہیں کچا جمال کے علاقے سے, اور یہ دریائے سندھ کے اندر جو چھوٹو گینگ کے حوالے سے آپریشن چل رہا ہے, یہ تمام سچویشن ہم لوگوں کو بتائیں گے. لیکن آپ کو ایک اور اہم چیز بھی میں بتاتی چلوں. چھوٹو گینگ کے سربراہ جو ہے وہ پہلے ایک ایم پی اے روجان کے اندر ان کا سیکیورٹی گارڈ بھی رہ چکا ہے, اور 2007 تک پولیس کا ہی انفارمر رہ چکا ہے.
अच्छा, हम अपने नुमाइंदे की तरफ चलते हैं। आसिम सिद्दीक साहब, ये बताइएगा कि एक तो वहां सूरत हाल क्या है और पुलिस का इन्फॉर्मर जो रहा, क्या उसको पुलिस के तमाम कच्चे चिट्ठे मालूम थे, इसीलिए वो ज्यादा बेहतर तरीके से मुजाहमत दिखा सका? देखें, जो कच्चे छट्टों के हवाले से हम बात करते हैं तो यही तवक्को की जाती है कि जो पंजाब हुकूमत ने जो ये पुलिस के ज़रिए ऑपरेशन किया तो सिर्फ और सिर्फ इस बात को दबाने के लिए किया, आर्मी को नहीं ये टेक ओवर करने दिया ये ऑपरेशन। अब मजबूरन पंजाब हुकूमत को ये फैसला करना पड़ा कि आर्मी को देना पड़ा, क्योंकि अगर छोटू पकड़ा जाता तो कईयों का कच्चा चट्टा खुल जाना था जो इसमें इन्वॉल्व हैं, जो इसकी पुष्ट पनाही करते हैं। इसके हवाले से बहुत कुछ जो है अभी भी तवक्को की जा रही है। अगर गुलाम रसूल उर्फ छोटू जिंदा पकड़ा गया तो एक बहुत बड़े इंकशाफात जो हैं वो सामने आएंगे। ये बताएं अभी क्या सिचुएशन है? आर्मी ने जब से टेक ओवर किया और पुलिस ने, दोनों ऑपरेशंस में फर्क क्या था? देखें, जो पहला ऑपरेशन था इस तरह पुलिस ऑपरेशन करती रही है। 2010 में ऑपरेशन तोबा के नाम से एक ऑपरेशन हुआ। कच्चा कराची में इसका एक इलाका है, दरिया के अंदर ही बेड़ का वो इलाका है जिसमें छोटू का एक उसमें कब्जा था। उसको छुड़ाने के लिए पुलिस ने ऑपरेशन किया, हुआ कुछ भी नहीं। सिर्फ 2 पुलिस एहलकार शहीद हुए और वहाँ पर जाकर डील के तहत, सरदारों के तहत एक डील की और वहाँ पर जाकर झंडा पाकिस्तान का लगा दिया गया और कह दिया गया नो गो एरिया ख़त्म। इस तरह के मुख्तलिफ ऑपरेशन होते रहे मगर नुकसान पुलिस ने ही उठाया इस दफ़ा। और ये भी कहा जाता है कि गर्मियों के दिनों में ऑपरेशन करना सिर्फ मकसद गंदम उठाना होती थी। जो पुलिस गंदम उठा लेती थी वो कहाँ जाती थी इसका कुछ मालूम नहीं होता, कहाँ गई आज तक, वो कहाँ किसके बैलेंस में गई और क्यों गई। आज जो ऑपरेशन किया था इस दफ़ा जो पुलिस ने, वो भी इंतहाई नामुकम्मल था, उसकी कोई हिकमत अमली नहीं थी। यकदम ही गर्मियों के दिनों में जब पानी बढ़ता है वहां पर ऑपरेशन लॉन्च कर दिया गया। जब पानी कम होना चाहिए उस वक्त करना चाहिए। अच्छा, अभी क्या सिचुएशन है आसिम, जल्दी से बता दीजिए, मुझे ब्रेक की तरफ जाना है फिर। देखिए, जो इस वक्त सिचुएशन है, जब आर्मी ने इसको टेक ओवर किया तो लोगों में खुशी जरूर फैल गई है। अब नजर आ रहा है कि ऑपरेशन होने की तरफ जा रहा है, क्योंकि जो अब इस तरह की हिकमत अमली अपनाई जा रही है, जो नजर आ रही है कि इस तरह की ऑपरेशन में हिकमत अमली अपनाई जाती तो पुलिस की जानिब से जो भारी नुकसान उठाना पड़ा, जानी नुकसान, वो ना उठाना पड़ता, ना ही पुलिस एहलकार यरगमाल बनते। क्योंकि ये ऑपरेशन अगर तरीके से किया जाता तो उसे 1 से 2 घंटे का ऑपरेशन था, मगर इसको जो है वो गलत तरीके से हम लोगों ने देखा, कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं कमी थी। आसिम सिद्दीक, बहुत शुक्रिया किया। अभी हमें जाना है ब्रेक की तरफ और ब्रेक के बाद फिर अपनी डिस्कशन का बाकायदा आगाज करेंगे कि आखिर छोटू गैंग ने इतना बड़ा मसला क्यों कर पैदा कर रखा था पंजाब हुकूमत के लिए। आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले छोटू गैंग के हवाले से हमने आपको कुछ बताया। डॉक्टर साहब, डॉक्टर शाहिद मसूद साहब की तरफ चलेंगे। डॉक्टर साहब, ये बताइएगा, ये छोटू कोई आम शाम शख्स तो ना हुआ, जबकि वो एक एमपी है, आतिफ मजारी का सिक्योरिटी गार्ड रह चुका है, 2007 तक पुलिस का इन्फॉर्मर रह चुका है। तो यानी ये तो पुलिस के अंदर के तमाम चीजें जानता है, इसीलिए इतने बेहतर तरीके से जो है मुजाहमत सामने आ सकी इसकी। इस तरह के लोगों के हवाले से राना सनाउल्लाह साहब फिर कहते हैं नोगो एरियाज नहीं थे। ऐसा कैसे हो सकता है कि नोगो एरियाज नहीं थे और ये लोग पनप रहे थे उधर? देखिए अनिका, ये पूरा जो सिस्टम है ना, पूरा निजाम, वो इस वक्त ऐसा लगता है कि उसको कीमत में चाट रही है। और किस कदर अफसोस की बात है कि यहाँ पे पुलिस ऑफिसर्स की, जवानों की शहादत हुई और मुझे तो ये भी डर है कि उसको एनकाउंटर में न मार दें। अब वो छोटू को या तो जिंदा पकड़ें और उसको सामने लाएं और उसे पूछें कि भाई कितने अरसे से वो कब से काम कर रहा है, किन किन को पैसा देता था। ये तो कुछ सालों की कहानी लग रही है कि पता नहीं पहले भी ऑपरेशन होते रहे और नाकाम होते रहे और क्या होता रहा सिलसिला। मैं एक बात यहाँ पे सिर्फ कहूँ अनिका, और फिर मैं बात छोटू के ऊपर और बाकी हवाले से बताऊंगा। अभी थोड़ी देर पहले मेरी कुछ सफारती हलकों से बात हुई। जफर हिलाली साहब भी मौजूद हैं और चीमा साहब भी इस पर रोशनी डालेंगे। सफारती हलके जो हैं वो बड़ी अजीब बात इस वक्त कर रहे हैं, इस्लामाबाद में भी और मुल्क से बाहर भी। और वो ये कह रहे हैं कि वजीर आजम पाकिस्तान गालिबन नॉन फंक्शनल है इस वक्त। वो बतौर वजीर आजम
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम नाइट एडिशन और मैं हूं आपकी मेजबान अनीका निसार। नाजरीन, हम लोग देखते हैं कि पंजाब के सूबे के हवाले से सब अच्छा है का राग अलापा जाता है, लेकिन अब एक ऑपरेशन ज़रबे आहन सामने आया है। हम लोग देखते हैं कि दरियाए सिंध के इलाके कच्चा जमाल में एक दरियाए जजीरे के ऊपर छोटू गैंग बड़ी मुज़ाहमत करते हुए नजर आ रहा है। ये वो गैंग है जिसने पंजाब के इलाकों में दहशत फैला रखी थी, लेकिन इस गैंग के सरबरा छोटू का ये कहना है कि हम दहशतगर्द तो नहीं। नाज़रीन, 19वें रोज पुलिस के ऑपरेशन के 19वें रोज आज आर्मी जो है तमाम चीजें संभालती है और हम लोगों को नजर आता है कि कुछ चीजें बेहतर हुई हैं। आर्मी के तकरीबन 1500 जवान, रेंजर्स के 300 और पुलिस के 1600 एहलकार इस ऑपरेशन ज़रबे आहन में हिस्सा ले रहे हैं। और इस ऑपरेशन के बाद पंजाब हुकूमत की सब अच्छा है कि राग की कलई खुलकर सामने आ गई है। क्या अब भी राना सनाउल्लाह साहब यही कहेंगे कि पंजाब में कोई नो गो एरिया नहीं, और अगर नो गो एरिया नहीं है तो ऐसा कैसे कि पंजाब के अंदर, पंजाब वो सूबा जिसको सबसे ज्यादा तरक्की याफ्ता पाकिस्तान में कहा जाता है, उस सूबे के अंदर ऐसी जगह पर जहां से बाकी सूबों के साथ कनेक्शन होता है, वहां ऐसा गैंग इतने अरसे से कारकर्दगी अपनी कारआमद है और सारी चीजें हम लोगों को नजर आ रही हैं सामने। इनके खिलाफ तकरीबन 6 से 7 ऑपरेशंस पहले भी हो चुके, पुलिस ने किए, और तकरीबन 30 के करीब पुलिस एहलकारों की पहले जाने जा चुकी। इस ऑपरेशन में हम देख रहे हैं कि तकरीबन 6 के करीब पुलिस एहलकारों की जान गई। और अफसोसनाक सिचुएशन यह है कि पुलिस की कारकर्दगी के ऊपर भी एक सवालिया निशान खड़ा हो गया। क्या पुलिस ने प्रॉपर प्लानिंग करके इस ऑपरेशन को आगे बढ़ाने की कोशिश की, या प्लानिंग के बगैर ही जल्दी में, तेजी के अंदर ये ऑपरेशन आगे बढ़ाया? कहा यह जा रहा है कि पुलिस के आईजी मुश्ताक सुखेरा साहब के कहने के ऊपर और उनके इसरार के ऊपर इस ऑपरेशन को जल्द से जल्द करने की कोशिश की गई। ऑन द कॉन्ट्रेरी, पुलिस के बहुत सारे लोग, अफसरान ये कह रहे थे कि इसके लिए कम से कम 25 दिन की प्लानिंग की जरूरत होगी। अब इस प्लानिंग को किए बगैर पुलिस ने एक ही जानिब से इस गैंग के ऊपर अटैक करने की कोशिश की, बजाय ये कि चारों तरफ से घेरा जाता। अब आर्मी सामने आई, पाक फौज सामने आई, और पाक फौज के बाद गनशिप हेलीकॉप्टरों से इनका मुंह बंद कराने की, छोटू गैंग की बड़ी कार्रवाई को बंद करने की कोशिश की जा रही है। कच्चे के इलाके में पक्का ऑपरेशन किया जा रहा है, और पक्का ऑपरेशन इस बार होगा, क्या इनका कला कमा हो जाएगा या नहीं, सवाल ये पैदा होता है। इसके अलावा दूसरे टॉपिक के बारे में भी बात करेंगे। पानामा हंगामा लगता है अभी बंद होने का नाम नहीं ले रहा। नाजरीन, अजीब बात यह है कि पानामा के हवाले से अभी और इंकशाफात आना भी बाकी हैं, और कुछ चीजें अजीबो गरीब सी ऐसी सामने आ रही हैं जिससे सवाल ये पैदा होता है कि क्या वाकई में ये जो इल्जामात आने वाले हैं, या जो अभी कुछ पेपर सामने नहीं आए, ये उससे भी बड़े इंकशाफ होंगे जो कि अभी इंकशाफात आ चुके। कहने को ये भी चीजें सामने आई हैं कि इसहाक डार साहब की मुलाकात नायब वजीर खजाना पानामा से हुई, और ये कहा गया कि बाकी पानामा लीक सामने ना लेकर जाए जाएं, लेकिन इसहाक डार साहब ने और वजारत खजाना ने इसकी तरदीद कर दी। कहा पाकिस्तान से बाहर इसहाक डार साहब गए ही नहीं, तो किस तरीके से किसी शख्स से मुलाकात और किसी वजीर खजाना, नायब वजीर खजाना पानामा से मुलाकात हो सकती है? दूसरी जानिब ये भी कहा जा रहा है कि चौधरी निसार साहब जो अपनी अहलिया के साथ जर्मनी गए हैं, वो भी इसी सिलसिले की एक और कड़ी है। लेकिन कमीशन की बात की जाए तो कमीशन पर रजामंदी किसी की भी सामने नहीं आ रही। पीटीआई का मुतालबा यह है कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही के अंदर जो है बनाया जाए ये तमाम कमीशन। दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी ये कहती है कि रजा रब्बानी साहब की सरबराही हुई तभी सिर्फ इस कमीशन को मानेंगे, और जहां पीएमएलएन की बात आती है वहां सरमद जलाल उस्मानी साहब, जस्टिस रिटायर्ड, वो तैयार, मशरूत उन्होंने रजामंदी सामने आई उनकी। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या कमीशन इसी तरह के तनाज़ात में खत्म हो जाएगी ये बात, या कुछ चीजें सामने भी आएंगी? उसके अलावा जब ये पूछा गया मुख्तलिफ वज़रा से कि वज़ीर आज़म साहब पाकिस्तान कब वापस आएंगे, तो उनका भी ये कहना था, मुख्तलिफ आरा इसके हवाले से सामने आई, बड़ी कंफ्यूजन हैं, और अब पेंडोरा बॉक्स के अंदर से कोई पेंडोरा बॉक्स तो नहीं निकल आएगा, सवाल ये भी पैदा होता है। लेकिन सबसे पहले अपने टॉपिक की पहले, उधर जंग चल रही हो, उधर हम स्टूडियोज में बैठ के उनके डिफेक्ट्स निकालना शुरू कर दें, ये कहीं भी नहीं है। हर फोर्स, बड़ी से बड़ी फोर्स, आर्मी के भी शहादतें भी हो जाती हैं, बाज़ औक़ात होस्टेज भी बने हैं, मगर ऑपरेशन कंप्लीट नहीं हुआ, ऑपरेशन तो जारी है।
اور یہ کوئی چمبے کی بات نہیں ہے, کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے. حکومت نے پہلے پولیس سے سٹارٹ کروایا, انہوں نے دیکھا کہ کرمنلز کی فائر پاور زیادہ ہے تو وہ رینجرز کو بلا سکتی ہے, اگر اس سے بھی زیادہ ہو, جس طرح پتا چلا کہ ان کے پاس اینٹی ایئر کرافٹ گنز ہیں تو آرمی کو کال کر سکتی ہے حکومت, جس طرح انہوں نے کال کر لیا. کوئی ایسی اچنبے کی بات نہیں ہے, بے شمار دفعہ اس طرح ہوا ہے. میں یہ گزارش کروں گا کہ اس کو, یہ سینسٹیو مسائل ہیں, اس کو پروفیشنلی اینالائز کیا جائے. آپریشن سے پہلے انتہائی معذرت, کوئی پلاننگ تو ہوگی نا, کوئی اسیسمنٹ تو ہوگی. مطلب پولیس والے ان کی جانیں چلی گئیں, انتہائی اچھے آفیسر, میں بالکل مانتا ہوں, لیکن کوئی پلاننگ تو کرنی چاہیے تھی نا, آپریشن پلاننگ تو ہوتی ہے کہ کتنا اینٹی ایئر کرافٹ انکوائری ہونی چاہیے اس کی. تو کیا پولیس تو ہٹ گئی ہے, پولیس تو ہٹ گئی ہے, فوج آ گئی ہے, تو اب کیا ہم خاتمے کے بعد آپ کیا خاتمے کے بعد پولیس کو کہا گیا ہے کہ آپ ہٹ جائیں, پولیس کو کہہ دیا ہے فوج نے کہ آپ پیچھے ہٹیں, ہمارے اب آپریشن as far as the police is concerned is over. ٹھیک ہے ہلالی صاحب, کوئی فوج اپنے آپ نہیں آتی, حکومت بلاتی ہے. ظاہر ہے حکومت نے بلایا ہوگا چیمہ صاحب, لیکن حکومت نے کیا اب کیوں بلایا؟ کانسٹیٹیوشنل لیکچرز دے رہے ہیں ہمیں. میں آپ کو پولیس فورس کے بارے میں پوچھا تھا, آپ کانسٹیٹیوشنل لیکچرز نہ دیں. میں آپ نے کوئی ٹھیک ہے, ہلالی صاحب مجھے بریک کی طرف جانا ہے, اور چیمہ صاحب میں آپ سے جواب دوں گی, پروفیشنلی اینالائز کریں گے. وہاں جانے چلی گئی پولیٹیکل بیک, اینٹی ایئر کرافٹ گنز ہیں چیمہ صاحب, اینٹی ایئر کرافٹ گنز کا تو پتا ہونا چاہیے تھا. ڈاکٹر صاحب مجھے جانا بریک کی طرف, اور ڈیفینیٹلی جب یہ اینٹی ایئر کرافٹ گنز اور یہ جمع ہو رہا تھا تب حکومت کدھر تھی؟ حکومت نے ہی فوج کو بلایا, لیکن جب یہ تمام اسلحہ جمع ہو رہا تھا تب کدھر تھی حکومت؟ بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ڈاکٹر شاہد مسعود, آپ کی طرف ہی جائیں گے. ہم لوگ تھوڑی دیر پہلے ابھی بات کر رہے تھے کہ پروفیشنلی اینالائز کرنا چاہیے. ذوالفقار چیمہ صاحب نے بھی فرمایا, بے شک وہاں جو لوگ قربانیاں دے رہے ہیں ان کو ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں, لیکن پھر بھی ایک سوال یہ اٹھتا ہے کہ پنجاب کے اندر سی ٹی ڈی, کاؤنٹر ٹیررزم کی جو فورس بنائی گئی, ایلیٹ فورس, ڈولفن فورس, کتنی فورسز بنا دی گئی ہیں, پھر بھی پولیس کی کارکردگی پہ سوالیہ نشان اٹھتا ہے اور کسی وجہ سے اٹھتا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کی کارکردگی بالکل درست رہی, فوج کو بلانے کی ضرورت کیوں پڑی پھر؟ دیکھیں چیمہ صاحب جو بات کر رہے ہیں نا, میں بھی وہی بات اصل میں کر رہا تھا جو چیمہ صاحب نے بات کی. تھوڑا سا اس میں میرے خیال سے الفاظ اوپر نیچے ہوئے. چیمہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جو وہاں پر گراؤنڈ پہ جو آفیسرز موجود ہیں ان کو اختیار دینا چاہیے تھا کہ وہ آپریشن کو ڈیزائن کرتے اور اس کے بعد وہ آگے جاتے. اس کو غالباً وہ ان آفیسرز نے جو کہ گراؤنڈ پہ تھے ان کو اختیار نہیں دیا گیا, اور پیچھے غالباً یعنی اعلیٰ سطح پہ یہ کہا گیا کہ آپ وہاں جا کے کریں, ان کے پاس وہ ریسورسز غالباً نہیں تھے, جتنا میں چیمہ صاحب کی بات کو سمجھاؤں. یعنی اوپر کی سطح سے کہا گیا ان آفیسرز کو وہ آگے چلے گئے. میرا جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اتنا بڑا جب آپریشن, جب یعنی یا تو دیکھیں نا کچھ چھوٹے موٹے جیب کترے, وہاں اینٹی ایئر کرافٹ گنز ہیں, اور یہ جو چیمہ صاحب نے بالکل کہا ڈی مورلائز کرنے کی بات تو ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ اپنی فورسز کو, چاہے پولیس کے ہوں یا پیراملٹری ہوں یا فوج کے لوگ ہوں, ان حالات میں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر اتنے عرصے سے یا تو اچانک کچھ سامنے آ جائے نا, اچانک کوئی یو ایف او آسمان سے خلائی مخلوق اتر جائے تو آدمی کہے یار پتہ نہیں تھا ہمیں, یہ کہیں سے کود گئے, کوئی یہ جن بھوت تھے. تو بھائی وہاں اگر سالوں سے موجود ہیں اور اینٹی ایئر کرافٹ گنز, مشین گنز, ان کے پاس خدا جانے کیا کچھ ہے, یعنی اتنا کچھ ہے کہ پوری کی پوری پنجاب پولیس جو ہے, یعنی دیکھیں آپ یہ جو بات ہے نا کہ اپنی مدد کے لیے بلا لیا, یہ بات امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ کتنی پولیس وہاں گئی اور سامنے کتنے لوگ تھے, یعنی کتنا بڑی, یہ کوئی فوج تھی کیا, یہ چھوٹو گروپ جو ہے یا کوئی فوج ہے کہ جو اتنی ساری پنجاب پولیس وہ ان سے لڑ نہیں سکی, کمانڈوز, باقی ایلیٹ پولیس والے سارے, اور پھر اس کے بعد تو ان کو, اور کیا ان کی پولیٹیکل پش پناہی نہیں ہے, کیا انہوں نے اوپر ان کو وہاں پالا نہیں کیا, کیا لوگ اغوا نہیں ہوتے رہے, یہ سوال ہے. لیکن ہم نے اپنی پولیس کو, بہت اچھی پولیس کو, چاہے وہ سندھ میں ہو چاہے پنجاب میں ہو, بدقسمتی کے ساتھ پولیٹیسائز کیا ہوا ہے. پولیٹیسائز وہ نیچے کے لیول پہ یا کس لیول پہ میں اس میں نہیں, لیکن پولیٹیسائز ہے. ہر دور میں ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جو بھی حکمراں آتا ہے وہ کہتا ہے یار یہ میرا ایس پی, یہ تمہارا ڈی ایس پی, یہ میرا آئی جی ہے, وہ فلانا آئی جی ہے. یہ ترجیحات حکمرانوں کی ڈفرینٹ ہوتی ہیں, اس کی وجہ سے ڈی مورلائز ہوتی ہے پولیس. اس کی وجہ سے میرا خیال سے یہ جو شہداء ہیں سارے,
یعنی یہ تو انہوں نے تو جانے دی اپنی، اور بڑے بہت اچھے آفیسرز ہیں، بے شمار اچھے آفیسرز ہیں. پرابلم یہ ہے کہ جب ادارے پولیٹیسائز